जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज यौम आज़ादी के मौके पे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने 104 पाकिस्तानियों को अवार्ड्स देने का ऐलान किया है। जो हुकूमती प्रोसेस होता है, इसमें जिस चीज को अवार्ड मिल रहा है वो बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद चीजें कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर करूं, लेकिन सबसे पहले आज 77 ईयर्स के बाद, 77 बरस के बाद हम कहां पे खड़े हैं। अगर आप वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 2024 में जो पाकिस्तान में गुर्बत है, अब वो 40% तक बढ़ चुकी है। इसी तरह रवां बरस के जो पहले 6 माह हैं, उसमें पाकिस्तान तीसरे नंबर पे है उन ममालिक में जहां पे इंटरनेट के ऊपर पाबंदियां आयद की गई। इसी तरह यूएनडीपी की जो इंसानी तरक्की के हवाले से आलमी दर्जा बंदी है, उसमें पाकिस्तान 193 ममालिक में से 164 नंबर पे है। और इसी तरह पाकिस्तान में जो स्कूल नहीं जाने वाले बच्चे हैं, उनकी तादाद इतनी ज्यादा है कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया भर में दूसरे नंबर पे है। यानी 2,60,00,000 से ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल नहीं जा सकते। और एक और ह्यूमन कैपिटल रिव्यू की रिपोर्ट के मुताबिक 5 साल से जो कम उम्र बच्चे हैं पाकिस्तान में, उसमें तकरीबन 40%, यानी आधी पॉपुलेशन ऐसी है तकरीबन जिनको मुनासिब खुराक दस्तयाब नहीं है। और दूसरी जानिब जो हमारे हुक्मरानों के खर्चे हैं, जो हमारे हुक्मरानों के रवैये हैं, वो आपके भी सामने हैं। अब आसिफ अली जरदारी साहब ने 104 लोगों को अवार्ड्स देने के ऐलान किया है। ये सामने आप खबर भी देख सकते हैं जी। आसिफ जरदारी जो है, उन्होंने अनाउंस किया है नेशनल अवार्ड्स 104 पाकिस्तानियों के लिए, और उसके अलावा उसके अंदर कुछ गैर मुल्की भी शामिल है। अब जिन शख्सियात को अवार्ड्स दिए जा रहे हैं, उनमें अनवर मजीद साहब भी शामिल हैं। ये अनवर मजीद साहब जो है, ये ओमनी ग्रुप के सरबराह हैं, जिसके हवाले से एक रिपोर्ट आई थी, आपको याद होगा, जेली अकाउंट्स का जो स्कैंडल था, और उसमें एक जेआईटी बनी थी, और उस जेआईटी ने जो ओमनी ग्रुप के हवाले से बताया था, उसी ओमनी ग्रुप के जो सरबराह थे ख्वाजा अनवर मजीद साहब, अब उनको पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सिविलियन एजाज जो है हिलाल इम्तियाज, उससे उनको नवाजा जा रहा है। इसी तरह तौहीन अदालत के मुकदमे में सजा पाने वाले डीसी इस्लामाबाद इरफान मेमन साहब, जिनकी सजा बाद में मुअत्तल हो गई थी, जिन्होंने 67 जो है एमपीओ के ऑर्डर जारी किए थे, जिसकी वजह से उनके ऊपर जो है अदालत ने काफी ज्यादा बरहमी का इजहार किया कि कैसे आप लोगों की शख्सी आजादियों को इस तरह कर्टेल कर सकते हैं। आपको याद होगा वो जो तौहीन अदालत का सारा मुकदमा चला था कि आप एमपीओ के तहत किसी को भी बंद कर दें। उस डीसी साहब को भी जनाब आसिफ जरदारी साहब ने अनाउंस किया है कि जनाब उनको भी अवार्ड मिलेगा। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो जो पाकिस्तान की खिदमत कर रहा है, आसिफ जरदारी साहब सबको अवार्ड्स दे रहे हैं, सबकी खिदमत का सिला उनको मिल रहा है। अच्छा, मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान का शुमार जो है इस वक्त दुनिया के उन ममालिक में होता है जहां पे सबसे ज्यादा इंटरनेट के ऊपर एक तरह से कदगन है या बंदिश है। तीसरे नंबर पे पाकिस्तान आता है। पहले 6 माह के दौरान बार बार यहाँ पे इंटरनेट के हवाले से मसाइल पैदा हुए, लेकिन दूसरी जानिब हम टाइम स्क्वायर्स अमेरिका में जो है नवाज शरीफ आईटी सिटी के इश्तिहारात दे रहे हैं। और फरवरी 2024 से रवां बरस फरवरी के महीने से मुल्क में एक्स की सर्विस बंद है। और इसके साथ साथ जो है, मैंने आपसे पहले भी शेयर किया था कि दुनिया के मकबूल तरीन जो फ्री लांसिंग प्लेटफॉर्म है फाइबर, उसने भी पाकिस्तान के जो बेशतर फ्री लांसर्स हैं उनका स्टेटस गैर फाल कर दिया। इस तरह की खबरें भी हैं। तकरीबन 23 लाख पाकिस्तानी ऐसे हैं जो फ्री लांसिंग करते हैं और वहां से डॉलर्स लेके आते हैं, और सालाना $500 मिलियन ये फ्री लांसर्स लेके आते हैं। लेकिन इंटरनेट की स्पीड स्लो होने की वजह से, इंटरनेट की बंदिश की वजह से, ये जो फाइबर या पता नहीं जो मुबैना फायरवॉल है, उसकी वजह से मुबैना तौर पे ये मसाइल पैदा हो रहे हैं, और जो फ्री लांसर्स हैं उनको इन मसाइल का सामना है। अच्छा, अब जो आसिफ जरदारी साहब ने अवार्ड्स दिए हैं, जो 104 मोअज़्ज़िज़ शख्सियात को अवार्ड्स दिए गए हैं, उसमें कुछ का तो मैंने आपको जिक्र कर दिया, नाम बता दिए, लेकिन उसमें उमर फारूक साहब भी हैं। जी हाँ जी, ये वो हैं जिन्होंने तोशा खाना के हवाले से इमरान खान के खिलाफ गवाही दी थी, जो दुबई में बैठे हुए हैं, जिनके ऊपर नॉर्वे में फ्रॉड का मुकदमा था, और जिनके हवाले से मुख्तलिफ स्टोरियां थी। ये सामने आप जियो की स्टोरी भी देख सकते हैं, इसमें भी इनका जिक्र है। और कई मिलियन डॉलर्स का फ्रॉड का इनके ऊपर मुकदमा था, $120 मिलियन का, और मुख्तलिफ इनकी जो शेडी डील्स हैं उसके हवाले से जिक्र है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी वो मुकदमा खत्म हो गया है, लेकिन कुछ नॉर्वे के जर्नलिस्ट अभी भी क्लेम करते हैं कि ये अभी भी नॉर्वे वापस नहीं जा सकते, ये दुबई में बैठे हुए।
ان کو بھی یعنی عمر فاروق صاحب کو بھی ہلال امتیاز جو ہے وہ مل رہا ہے، صدر زرداری صاحب دے رہے ہیں کیونکہ انہوں نے ایکسپوز کیا ہے توشہ خانہ کے کیس کو۔ میرے خیال میں جتنے بھی معززین ہیں ان کو آصف زرداری صاحب نے ایوارڈز دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ بہت سارے لوگوں کے ناموں پہ لوگوں کو اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن obviously ایک پروسیس کے تحت گزر کے یقیناً ان لوگوں کی خدمات ہوں گی۔ یہ جو جعلی اکاؤنٹ سکینڈل والے ہیں انور مجید صاحب، یہ یقیناً جعلی اکاؤنٹ جو سکینڈل تھا وہ جھوٹا ہوگا اومنی گروپ کے خلاف، اور آصف زرداری کا اس میں نام تھا، مختلف پیمنٹس ہوئی تھی، وہ بڑا لمبی جے آئی ٹی ہے، اور جے آئی ٹی میں نے آپ سے شیئر بھی کی تھی، ان کو بھی ایوارڈ مل رہا ہے، یہ عمر فاروق صاحب کو بھی ایوارڈ مل رہا ہے۔ تو یہ سارے ڈیزرونگ لوگ ہیں، اور ڈی سی اسلام آباد جس کو توہین عدالت کے کیس میں سزا ہوئی اور بعد میں وہ سزا معطل ہوئی، تو جناب وہ ان کو بھی جو ہے ایوارڈ دیا جا رہا ہے۔ تو یہ سارے لوگ ہیں جنہوں جس نے پاکستان کی خدمت کی ہے، تو زرداری صاحب کا یہ فرض بنتا ہے بطور صدر کہ وہ اس کو لک آفٹر کریں، اور وہ بالکل کر رہے ہیں، اور وہ ان سب کو ایوارڈز دے رہے ہیں۔ یہ سامنے آپ تصویر دیکھ سکتے ہیں، عوام پاکستان جو پارٹی ہے ان کے کسی لیڈر نے ٹویٹر کے اوپر شیئر کی ہوئی تھی، اور ان کی جانب سے تمام لوگوں کو یوم آزادی مبارک کہا گیا۔ اور عوام پاکستان آپ کو پتا ہے مفتاح اسماعیل صاحب کی اور شاید خاقان عباسی صاحب کی پارٹی، یہ جو تصویر ہے میرے خیال میں پوری پارٹی جو ہے اس کے اندر موجود ہے اس وقت۔ میرے خیال میں مجھے یہی لگتا ہے، ماشاءاللہ یہ شاید پاکستان کی واحد پارٹی ہے اس وقت جس میں تمام پارٹی ایک تصویر کے اندر آ سکتی ہے۔ پر پارٹی ابھی شروع ہوئی ہے، ان کی وہ تنظیم سازی ہوگی، لوگ آگے بڑھیں گے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ آگے جا کے یہ بھی سیاست میں اپنا متحرک کردار ادا کریں گے۔ لیکن یہ تمام جو ان کے لیڈران ہیں، اہم لوگ، وہ سارے ایک تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، عوام پاکستان پارٹی کے لیڈران، اور ان کی جانب سے عوام کو یوم آزادی جو ہے وہ مبارک کہا جا رہا ہے۔ اینی وے جی، جس طرح میں نے شروع میں کہا تھا کہ آپ سب کو یوم آزادی مبارک ہو، ہم سب کو اپنے آپ سے کوشچن کرنا چاہیے کہ کیا آج سے 77 ایئرز 77 برس یا 78 برس پہلے جو ہم نے خواب دیکھا تھا اس کی تعبیر یہ تھی کہ جہاں پہ 40% بچے ایسے ہیں جن کے پاس خوراک نہیں ہے، اور حکمرانوں کی جو عیاشیاں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، تمغے جیسے بانٹے جا رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، تو ہم سب کو اپنے آپ سے کوشچن کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اب اگلے سال 14 اگست تک اس ملک کو کس طرح بہتر کرنا ہے، اور اس ملک کی جو عوام ہے ان کے حالات کو کس طرح بہتر کرنا ہے، کیونکہ اس ملک کی بہتری جو ہے وہ عوام کی بہتری سے جو ہے جڑی ہوئی ہے۔ یہ بڑے بڑے لوگوں کو ایوارڈز دینے سے ملک جو ہے وہ آگے نہیں جاتے، آپ کو عوام کو اٹھانا ہوگا۔ وہ جو غربت ہے جو اب 40% تک پہنچ چکی ہے اس کا خاتمہ ہم نے کرنا ہے، عوام کو اس کے رائٹس دینے ہیں، عوام کو وہ ٹولز ہم نے مہیا کرنے ہیں کہ جن کو استعمال کر کے وہ ایک جسے کہتے ہیں کہ فعال کردار ادا کر سکیں۔ ابھی یہ فری لانسرز کا ہی میں نے آپ کے ساتھ قصہ ذکر کیا کہ جناب جو انٹرنیٹ کے ساتھ ہم کر رہے ہیں، فری لانسرز بیچارے مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ایک کسی نے ٹویٹ شیئر کی ہوئی تھی، ایک شخص جو ہے وہ فائر وال کی بڑی تعریفیں کر رہے تھے، ایک کوئی صحافی ہیں، ان کی 2 ٹویٹس کسی نے شیئر کی ہوئی تھی کہ یہ ہو گیا تو سب کا پروگرام، وہ ہو گیا تو پروگرام جو وہ کہتے ہوتے ہیں شیر افضل مروت صاحب وہ ہو گیا۔ آج انہوں نے ٹویٹ کی ہوئی ہے کوئی ایک آدھے دن پہلے کہ جناب وہ میرے بچے بھی فری لانسنگ کرتے ہیں اور وہ انٹرنیٹ کی وجہ سے جناب وہ اتنے $1000 کماتے تھے، وہ مسئلہ بن گیا۔ اس وقت وہ بغلیں بجا رہے تھے۔ تو یہ جو چھوٹا ذہن ہے جو چیزوں کو سمجھتا نہیں ہے اور چیزوں کو جناب وہ اس طریقے سے ہم کیلکولیٹ نہیں کرتے، یہ کوئی کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے انٹرنیٹ، یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے۔ اور پاکستان نے اگر ترقی کرنی ہے تو اس میں انٹرنیٹ کا کلیدی کردار ہوگا۔ اگر اس کے اوپر اس طرح قدغنیں لگیں گی، وہ ڈسرپشن ہوں گی۔ ابھی بھی اگر آپ موبائل فون استعمال کر رہے ہیں تو واٹس ایپ کے اوپر آپ کوئی تصویر بھی ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی، بہت سارے جو پلیٹ فارمز ہیں وہاں پہ تصویر بھی ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی، وائس میسج ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہا۔ تو کیا ایسے ہم ملک کو آگے لے کے چلیں گے؟ یہ حکومت کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔